बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सज्जनों मित्रों, मैं हूं अरशद यासीन और आप देख रहे हैं रिडार। सज्जनों मित्रों, सियासत में गहमा गहमी के साथ साथ हम मईशत के मामलात भी आपके सामने रखते रहते हैं। आज मजीद डेवलपमेंट जो ही है वो मैं आज आपके सामने रख देता हूं। एक तो अद्वियात साज कंपनियों ने 7 दिन का अल्टीमेटम दे दिया है हुकूमत को कि 7 दिनों के अंदर अंदर हमारे मुतालबात मानो वरना फैक्ट्रियां बंद। अद्वियात की कीमतें पहले ही आसमान से बातें कर रही हैं, मजीद मिलना भी जो है वो दूर हो जाएगा भैया। अब एक कहते हैं कि IMF वालों ने भी नकदियां लकीरां कढ़ा दी हुकूमत। ऐसा इकबाल ये खुद का है, नकदियां लकीरां कढ़ा दी साड़ियां उन्होंने। अब कैसे? आप कहते हैं कि जनाब उन्होंने आप मजीद कहते हैं कि 17 से 18% GST लगा दो भाईजान, वरना कुछ नहीं जे लभदा। साथ साथ किसान पैकेज, बलूचिस्तान ट्यूबवेल पैकेज, उस देते मिलन वाली सब्सिडी भी खत्म कर दें। प्लस पेट्रोलियम मसनूआत पर जो सेल टैक्स लगाया हुआ था जनाब, कहते हैं कि हुकूमत ने कहा चलो जी यह टैक्स ਅਸੀਂ लगा देते हैं, लेकिन उसके साथ मित्रों 50 रुपये कहते हैं पेट्रोलियम मसनूआत पर मजीद इजाफा हो जाएगा। और सियासत के जहां तक मामलात हैं वो आपके सामने, वो भी हम आज एक बहुत अहम शख्सियत को अपने साथ जो दावत दी है, पहले भी एक बार हमने बुलाया था कल और आज फिर हमने उनको दावत दी है। बहुत सीनियर सहाफ़ी, लाहौर प्रेस क्लब के बानी सदर, और साथ साथ वो अपना वीलॉग INN बड़ी कामयाबी से चलाते हैं। सज्जनों मित्रों, उनको बहुत मोहब्बत से लोग देखते हैं, सुनते हैं। हमने आपके लिए आज उनको फिर बुलाया इन 2 इश्यूज पर बात करने के लिए। बहुत शुक्रिया नासिर नकवी साहब, आपको फिर जहमत दी, आप तशरीफ लाए। और मैं आपसे इसी बात से आगाज करूंगा कि IMF ने लकीरां कट दित्तियां जे एहसन इकबाल भी फट पे ने जनाब बड़ियां लकीरां कट बैठे, उन्होंने किन्नियां और लकीरां कटवाएंगे साडे कोलों, जरा आप ही बता दें नकवी साहब। अच्छा जी यासीन साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे एक बार फिर मदऊ किया अपने प्रोग्राम में रिडार में, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। नाज़रीन इकराम, IMF ने और कहते हैं नक ना लकीरें कढ़ाती हैं जी। अच्छा, ये कोई नई बात नहीं है, इसलिए कि IMF से जब भी मुआहदा हुए तो ये आमराना दौर में तो इससे निजात मिल गई थी परवेज़ मुशर्रफ के दौर में, लेकिन बाद में फिर उसी तरह हुआ। जब पीपल्स पार्टी का दौर आया तो फिर उसमें बढ़ता गया। लेकिन ये सारे मामला जो हैं ये माजी की और करामात होती हैं जिसका रिजल्ट सामने आता है। आज पाकिस्तान जो है मुआशी बुरान में मुब्तला है, महंगाई अपने उरूज पर है, पेट्रोलियम मसनूआत जो हैं वो कहते हैं कि क़ुव्वत ख़रीद से बाहर होती जा रही हैं। 50 रुपये लोगों ने, हाँ जी, 250 रुपये हो चुका है लीटर और 300 की खबर आ गई है, जैसे कि ये बता रहे हैं 50 रुपये और होगा, और चांसेस भी यही चल रहे हैं। लेकिन एक तो नंबर एक बात तो सीधी सी है कि मैं बरी ज़िम्मा नहीं हुकूमत को करार दे रहा। हुकूमत तो आई इसी नाम पे थी, इमरान खान की हुकूमत का खात्मा करके कि हम महंगाई से निजात दिलाएंगे, लिहाजा उन्होंने चैलेंज कबूल किया था। तो उनकी अव्वलीन तरजीह यही होनी चाहिए थी कि महंगाई से निजात मिलती। लेकिन अब वो कहते हैं, इल्ज़ामात लगाते हैं कि इमरान खान ने IMF से पहले मुआहदा किया, फिर उस मुआहदे से रूगर्दानी की, लिहाजा उसका खमियाजा हम पे, अब हम पे एतबार करने को IMF तैयार नहीं है। जितनी सख्त शराइतें हैं वो उनकी वजह से लग रही हैं। बीच में क्या है क्या नहीं है, ये तो जब ये हुकूमत जाएगी तो फिर सामने खुलेगा एक किताब, फिर पता लगेगा कि जी इमरान खान ने क्या किया, शहबाज शरीफ ने क्या किया। देखिए ना, वैसे भी हर आने वाली हुकूमत यही कहती है कि जनाब खजाना खाली छड़ गया। हमेशा से ये हुआ। सिर्फ एक वो था जो वही आमिर की बात करूंगा, फिर परवेज मुशर्रफ की, कि परवेज मुशर्रफ ने ये रोना नहीं रोया था। हालांकि उससे पहले कर्ज उतारो मुहिम चला रहे थे, लोगों ने जेवर दिए, पैसे दिए नवाज शरीफ को, तालिब इल्मों ने, हाँ, सब किताबें नहीं खरीदी, ख्वातीन ने बहुत कुछ दिया, मतलब चीजें दी, अपने जेवरात दे दिए, हवाले कर दिए, लेकिन किसी ने बाद में ये भी नहीं पूछा कि पाजी वो माल गया, कौन बकरी कर गया। बहरहाल ये हमारी आदतें हैं और ये हमारी कोताही हैं जिसकी वजह से आज हम ये दिन देख रहे हैं। हमारे हुक्मरानों ने कभी भी अवाम के साथ अच्छा नहीं किया, अच्छा सलूक कभी नहीं किया। इसी तरह जैसे कि बल्दियाती इलेक्शन जो है वो हमेशा आमराना दौर में हुए, चाहे जनरल अयूब का निज़ाम देखें आप, तब भी BD मेंबर आया था, चाहे आप परवेज मुशर्रफ का देखें, आखिरी जो आमराना निज़ाम था, नहीं ज़ियाउल हक तो बीच में है, मैं कह रहा हूँ पहला और आखिरी दोनों जगह वही मौजूद थे। बुनियादी हुकूमतों का था आमर ने, जो अवामी लोग हैं, जो जमहूरी लोग हैं, जो जमहूरियत की बुनियाद कहते हैं बल्दियाती इंतखाबात को,
وہ اس سے نرسری کہتے ہیں، انحراف کرتے رہے، بھاگتے رہے، حالانکہ تربیت یہیں سے ہوتی ہے. اچھا الیکشن کروا کر کے بھی اختیار نہیں دیتے. شہباز شریف نے دیکھ لیں 2 سال نہیں دیتے، بلکہ ان کے ناظمین نے خود یہاں مظاہرہ کیا تھا پنجاب اسمبلی کے باہر. آپ نے ہم نے کور کیا، دیکھا سب کچھ. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے نا وہ جس تضاد بیانی کا شکار ہے، سیاست میں وہ عروج پہ ہوتی ہے، اور وہ عروج پہ ہوتی ہے، پھر ایک دوسرے پہ الزامات کرتے ہیں. جب تک اس خطے سے یہ الزامات کی سیاست ختم نہیں ہوگی، آسانی سے تو نہیں ہوگی، بڑے مسائل ہیں اس کے. جب تک کوئی بڑے فیصلے نہیں کیے، سخت فیصلے حکومت کہتی ہے سخت فیصلے ہمیں مجبوراً لینے پڑے، تو کس پہ؟ سارا بھار تو عوام پہ گر رہا ہے، ماری تو عوام جا رہی ہے، عوام کی زندگی جیرن ہوئی ہے. عوام کو ریلیف کیا دیا؟ کوئی ریلیف نہیں دیا. تو پھر ان کو حکومت کرنے کا بھی کوئی حق نہیں ہے. لیکن اتحادی حکومت بڑے مزے سے بیٹھی ہوئی ہے، نہ وہ الیکشن کی ڈیٹ دے رہی ہے، نہ وہ اسمبلی ٹوٹنے کے بعد کی الیکشن کی ڈیٹ دے رہی ہے، نہ وہ کوئی اور بات کر رہی ہے، نہ وہ ریلیف دے رہی ہے، بلکہ وہ کہہ رہی ہے سخت فیصلے IMF کے اگر ہم نے نہ مانے ہے کچھ نہیں ان کے پاس. آپ کیا کہتے ہیں کیوں نہیں ایسا؟ کیوں نہیں؟ آئینی ایک تقاضا ہے، آپ فرما رہے ہیں آئینی تقاضا، کیوں نہیں کرنا چاہتے؟ میں یہ بتا رہا ہوں کرنا کیا، ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، آپ کے خزانے میں کچھ نہیں ہے. وہ جس انداز میں وہ آئے ہیں یا جس انداز میں ہماری حکومتیں آتی رہی ہیں، وہ تارے کہیں اور سے ہلتی ہیں. یہ گورکھ دھندا جو ہے ہمارے سامنے صرف ایک طلسم ہوتا ہے. اب یہ دیکھیں نا، اسحاق ڈار ارسطو تھے نواز شریف حکومت کی، اور انہوں نے کہا جی آئیں گے تو وہ جناب مصیبت ڈال دیں گے، نیچے آ جائے گا، کچھ نہیں ہو سکا. تو پھر انہیں ہاتھ کھڑے کر دینے چاہیے. اب انہوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے کہ ہم بغیر اس پہ عمل درآمد کے کچھ نہیں کر سکتے. تو اب معاملہ تو آگے نہیں ہے کہ آپ ناکام ہیں تو ناکامی کا اعلان کریں اور اپنے انتخابات کریں اور جائیں. لیکن وہ جانے کو تیار نہیں ہے، نہ جائیں گے. وہ کیوں؟ کہ جو اقتدار کی کرسی پہ آتا ہے، چاہے وہ بھٹو صاحب تھے، وہ بھی کہتے تھے مضبوط ہے. بعد میں کیا ہوا آپ کو پتا ہے، کرسی مضبوط نہیں چھوڑتا جی، کرسی مضبوط نہیں ہوتی. کہتے ہیں اب جو معاملات ہیں وہ بھی اسی طرف جا رہے ہیں. اچھے معاملات نہیں ہیں، ان کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا. نہیں کر سکتے تو پھر الیکشن. جی اگر ہم IMF کے پاس نہیں جاتے، بعض لوگوں کا خیال ہے کہ پاکستان کے اندر 2 بار NRO ملا اور اس میں اربوں خربوں روپے جو لوٹے گئے تھے وہ ثابت بھی ہو گئے، اس میں سزائیں بھی ہو گئی. اگر پاکستان کے سیاستدان کسی ایک کا نام نہیں لیتا، جو بھی تھا، جن پہ الزام تھے ثابت بھی ہو گیا، اگر وہ سارے لوگ جو کہتے ہیں کہ اچھے خاصے خربوں روپے ڈالر بنتے ہیں، اگر وہ سارے دے دے پیسے تو IMF سے بیان چھوٹ میں آپ کی بات سمجھ سکتا ہوں. دیکھیں IMF جو ہے ایک آسان طریقہ ہے جی، اور وہ لوگ بھی جو ترقی پذیر قومیں ہیں ان کو قابو کرنے کے لیے، اپنے مطلب سے چلانے کے لیے، ہانکنے کے لیے، اپنے کاروبار کرنے کے لیے وہ پیسہ دیتے ہیں. وہ ہم پر احسان نہیں کرتے، وہ سود لیتے ہیں ہم سے. لیکن اس کا حل یہی ہے کہ جو سعودی عرب کا فارمولہ تھا نا کہ سب کو پکڑ کے انہوں نے ایک ہوٹل بند کر دیا، جائی جاؤ تو باہر جائی جاؤ. جب تک اس طرح کا اچھا کامیابی ہوئے، ہاں، تو اس طرح کا فارمولہ جب تک نہیں ہوگا، اگر بادشاہ پکڑے جا سکتے ہیں، شہزادے پکڑے جا سکتے ہیں، تو یہ کس کھیت کی مولی ہے؟ حل یہی نظر آتا ہے آپ کا. آپ یہ کہتے ہیں سب بلا تفریق بلا امتیاز سب نجات مل سکتی ہے، ورنہ نہیں مل سکتی. ایک اور فارمولہ ہے، ایک فارمولہ یہ ہے کہ حکومت پہ آپ بالکل گولی ماریں، حکومت سے امیدیں چھوڑ دیں. ہم اور آپ جو ہیں وہ اپنے کٹ لگائیں، اپنے بجٹ بنائیں، اپنا سب کچھ کریں اور ایک اتحاد کا مظاہرہ کریں. لیکن وہ اتنی آسانی سے نہیں ہو سکتا. جہاں انتشار پیدا ہو، جہاں مہنگائی ہو، جہاں بے روزگاری ہو، وہاں کیسے قومیں اکٹھا ہو سکتی ہیں؟ لیکن معاملہ 2 ہی ہیں، یا عوام اکٹھی ہو جائے یا جو چور کہتے ہیں ان سب کو عوام کے اس میں تحفظات بھی ہیں. دیکھیں پچھلے دنوں یہ بچت پالیسی بنائی گئی اور اس پہ اعلان کیا گیا کہ جناب یہاں اتنے بجے سے اتنے تک مارکیٹیں بند رہیں گی، اس میں یہ ہوگا، اس میں وہ ہوگا. سب نے یہ کہا کہ جناب اب ہم پہ تو بندیاں لگاتے ہیں، اپنے AC تو بند کریں، اپنے مراد تو بند کریں. اور اگر یہ اچھی رکنی واقعی کبھی نا شاہ جی یہ کہہ دے کہ جی آج سے ہم مراد ہی نہیں لیتے، آج ہم کچھ نہیں لیتے، AC بھی بند، پیٹرول بھی اپنا. لیکن ابھی بھی ہے جیسے نگران حکومت جو پنجاب کی ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تنخواہ نہیں لینی. اب لینی ہے کہ نہیں لینی ہے یہ تو بعد میں پتہ لگے. صحیح. لیکن بات یہ نہیں ہے، بات یہی ہے کہ وہ مراد جو ہیں جیسے AC کی مراعات ہیں، پیٹرول کی مراعات ہیں، بڑی گاڑیوں کی مراعات ہیں، ان پہ پابندی. لیکن لگائے گا کون؟ بلی کے گلے میں گھنٹی باندھے گا کون؟ کوئی ایک بندہ تو کرے گا. خود ہی تو کھا رہے ہیں، خود ہی تو کر رہے ہیں. جب وہ نہیں کریں گے تو پھر ایسے ہی ہوگا. پچھلی حکومتوں میں نے بھی نہیں کی، انہوں نے بھی نہیں کی. اچھا شاہ جی اس پہ ایک اور بات ہے، IM سے نکل کے ہم آگے جائیں. اب انٹرنل معاملات میں ایک ایشو جو میں نے پہلے رکھا تھا کہ ادویات جو ہیں وہ پہلے نہیں ملتی، اتنی آسمانوں پہ چلی گئی ہیں. لوگ غریب آدمی تو بیچارے لے ہی نہیں سکتے، ہیلتھ کارڈ کی بنیاد پہ تو وہ ملتی تھی، وہ کر آ رہے تھے، گزارا ہو رہا تھا. اب کہتے ہیں کہ ادویات کمپنیوں نے کہا کہ جی 7 دن کی مہلت ہے وفاقی حکومت کو، ہمارے مطالبے مانو ورنہ ہم فیکٹریاں بند کر دیں گے. اس کا مطلب ادویات ملیں گی نہیں. شاہ جی تو کیا ہوگا؟ صرف ادویات کا مسئلہ نہیں ہے جی، تاجر جو ہیں وہ بھی سراپا احتجاج ہیں. صحیح.
स्टूडेंट जो हैं वो परेशान हैं, किताबें भी महंगी हैं, खाने की चीज़ें भी महंगी हैं, हर चीज़ महंगी है। जी जी तो जब माशी सूरत हाल ही आपकी सही नहीं है, जब आपके पास इनकम नहीं है, जी तो आउटपुट कहाँ से आएगी आपकी? हाँ तो उसमें सारे मामला थे, सिर्फ अद्वियात नहीं, अद्वियात तो बड़ा जुल्म हो रहा है ना जी कि उसकी एक तो कीमतें बढ़ाई जा रही हैं, बार बार कीमतें बढ़ाई जा रही हैं, फिर उसको एक्सपोर्ट का जो मसला है वो मसला बना हुआ है, क्योंकि आपका डॉलर का मसला जान है, बचाने वाली दवा तो वैसे ही मिल नहीं रही। आपका डॉलर का मसला है, जी। डॉलर आपका काबू नहीं आ रहा, तो ये मामला बिगड़ते जा रहे हैं। तो जी। कौम का इम्तिहान है, वक्त दुआ है और वक्त दवा है। दवा यही होगी, किसी को सख्त फैसले करने होंगे लेकिन इज्तिमाई कौज पे। ये सख्त फैसला नहीं है कि सारा भार आप अवाम पे डाल दें और खुद मौजे मारें। जिसको आप इम्पोर्टेड हुकूमत कहते हैं ना, उसने यही वादा किया था कि हम अशराफिया पे टैक्स लगाएंगे, हम अवाम पे वजन नहीं डालेंगे, लेकिन उलट हो गया। लेकिन उलट हुआ सब कुछ। जब उलट हुआ तो एतमाद खराब हो गया, जब एतमाद खराब हुआ तो बद एतमादी में कुछ नहीं होता। आपका दोस्त ममालिक के साथ भी बद एतमादी की फिजा है, आपकी IMF के साथ भी बद एतमादी की फिजा है, आपकी अपने अवाम के साथ भी बद एतमादी की ये फिजा है। सारे मामलात में ये जो हालात आप बता रहे हैं, इसमें अगर अदालतों से ये फैसला हो जाता है, आइन, क्योंकि आपने खुद ही कहा था कि आइन के मुताबिक तो इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। फर्ज कर लेते हैं कि आप बहुत सीनियर आदमी हैं, और मैं आखिरी एक दो जुमलों में आपसे ये जवाब जानना चाहता हूं, अगर अदालतों से फैसला हो जाता है कि इलेक्शन होंगे और हर हाल में होंगे, और इलेक्शन तारीख दे दें, तारीख आ भी जाती है, इलेक्शन भी हो जाता है, फिर आप क्या देखते हैं, कौन जीत रहा है? देखें, मैं अगर इलेक्शन होते हैं जी तो इस वक्त अभी आप गू बगू की सूरत हाल है, जी क्योंकि तैयारी किसी ने भी नहीं की हुई सिवाय तहरीक इंसाफ की, ठीक और उनका दावा भी है कि वो बड़े मकबूल हैं। जी उनका ख्याल है 2/3 अक्सरियत ले जाएंगे, लेकिन मैं नहीं समझता। इसलिए कि किसी भी दुनिया के इलेक्शन में जो है ये नहीं होता कि एस्टेब्लिशमेंट अपना काम नहीं दिखाती। ना दिखाए, सही। एस्टेब्लिशमेंट काम दिखाती है। इलेक्शन एस्टेब्लिशमेंट कमीशन का बड़ा रोल है। 2018 में भी दिखाया था, बाद में अगर अदालत फैसला कर दे, अदालतें सही फैसला, सही या गलत फैसले करने शुरू कर दें, इंसाफ जल्दी फराम करना शुरू कर दें, तो बहुत से मसाइल हल हो सकते हैं। बहुत से मसाइल हल हो जाते हैं अगर अदालतें बर वक्त फैसले करना लगे। ये थे कहना नासिर नकवी का। सजनों तो मित्रों, सानू तो तुम सुनते ही रहते हो, आज नासिर नकवी से बातें हुई, आपको कैसी लगी आप इनबॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा सजनों तो मित्रों। पाकिस्तान जिंदाबाद।